अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। बानी पीटीआई की मकबूलियत नहीं, हुकूमत की अदम मकबूलियत मसला है। साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुर्रानी कहते हैं, वज़ीर आज़म की बचत पॉलिसी से पेट्रोल 1 रुपया भी सस्ता नहीं हुआ। अवाम को लूटना, तकलीफ देना, गवर्नेंस बेहतर ना करना हुकूमत ने अपने जिम्मे लिया हुआ है। इस वक्त हल कौमी हुकूमत है, मगर लगता है मौजूदा हुकूमत कौमी हुकूमत बनाने में दिलचस्पी नहीं रखती। कौमी हुकूमत वो होगी जिसमें अवाम हो और अवाम मौजूदा हुकूमत के साथ नहीं। बानी पीटीआई के शिफा अस्पताल मुंतकली की दरख्वास्त पर एतराज़ात के साथ समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एतराज़ात दूर करने के लिए मोहलत की इस्तदा मंजूर कर ली। जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने रिमांड्स दिए। आपकी मुख्तलिफ दरख्वास्तें एक ही तरह की दायर होती हैं। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया। दरख्वास्त गुजार उस्मा खान की ये पहली दरख्वास्त है। जस्टिस इनाम ने कहा, ऑफिस से पूछ लेते हैं। अदालत ने हिदायत के साथ समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी। सलमान अकरम राजा ने एतराज़ात तकनीकी नौयत के बेमानी करार दिए। कहा, बानी पीटीआई के लिए जो दरख्वास्त दायर होती है उस पर पहले एतराज़ात लगते हैं। पार्लिमानी कमेटी का खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती नुमाइंदों की मुद्दत में तौसी न करने का फैसला। रिपोर्ट में कहा गया, आइन और लोकल गवर्नमेंट एक्ट के मुताबिक बल्दियाती नुमाइंदों की मुद्दत बढ़ाने की कोई गुंजाइश नहीं। मुद्दत मुकम्मल होने के बाद तौसी कानूनी और आइनी तौर पर मुमकिन नहीं। बल्दियाती नुमाइंदों की मुद्दत बढ़ाने के लिए कानून में तरमीम भी काबिल अमल नहीं। कानून को ज़्यादा मौसर बनाने के लिए तरामीम या नई कानून साजी की तजवीज़ दी गई है। यौम अली पर मुल्क भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। जुलूसों की निगरानी के लिए पुलिस का कड़ा पहरा। कराची में यौम अली का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा। पंजाब में 30,000 से जायद पुलिस जवान सिक्योरिटी पर तैनात। IG पंजाब का मगरबी सरहदी सूरत हाल के पेश नज़र सिक्योरिटी बढ़ाने का हुक्म। कहा, बैनु सूबाई सरहदी चौकियों पर तैनात एहलकार इंतहाई अलर्ट रहे। शांगला की तहसील अलपोरी में घर पर आसमानी बिजली गिरने से एक ही खानदान के 3 अफराद जान बहक, 2 बच्चे महफूज रहे। शारा करा मापर कोहिस्तान के कई मकामात पर बारिश और लैंडस्लाइडिंग से रास्ते बंद। सैकड़ों मुसाफिर और मालबरदार गाड़ियाँ फंस गईं। सड़कों की बहाली का काम जारी। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कल तक तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की कुवैत के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू। हालिया इलाकाई सूरत हाल और कुवैत पर हमलों पर शदीद तशवीश का इजहार किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म ने कुवैत की क़यादत और अवाम से एकजहती का इजहार किया। कशीदगी में कमी और अमन व इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात पर जोर दिया। करीमाबाद फर्नीचर मार्केट के करीब ट्रेलर ने मोटरसाइकिल सवार 2 भाइयों को रौंद डाला। दोनों भाई ईद की खरीदारी करके घर जा रहे थे। ताबिश और आतिफ मैट्रिक के तालिब-इल्म थे। सिंध हाई कोर्ट में सिंध लोकल गवर्नमेंट तरमीमी एक्ट के खिलाफ दरख्वास्तों की समाअत। सरकारी वकील ने कहा, 3 साल बाद केस लगा, केस की फाइल नहीं मिल रही। मोहलत दे दी जाए तो केस फाइल के साथ जवाब जमा करा दिया जाएगा। MQM के वकील ने कहा, बल्दियाती कवानीन से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने इख्तियारात की तकसीम का फॉर्मूला तय कर दिया है। हुकूमत सिंध ने जवाब दिया था, अदालती हुक्म की रोशनी में तरमीम की जाएगी। ताहाल कोई तरमीम नहीं हुई। समाअत 16 अप्रैल तक मुलतवी। आबनाए हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने वाली कश्तियों और बहरी जहाज़ों को तबाह कर दिया। अमरीकी सदर ट्रंप का दावा। कहा, बारूदी सुरंगें बिछाने वाली मजीद कश्तियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। ईरान को खबरदार करता हूँ, अगर बारूदी सुरंगें बिछाई हैं तो फौरी तौर पर हटा दे। सुरंगें न हटाई तो ईरान के लिए ऐसे नताइज होंगे जो पहले कभी नहीं देखे होंगे। ईरान से मशरूत बातचीत मुमकिन है। तेहरान मुज़ाकरात के लिए बेताब है। नए सुप्रीम लीडर पर एतमाद नहीं। मुझे नहीं लगता मुश्तबा खामनाई सुकून से रह सकते हैं। ईरान से जंग जल्द ख़त्म होने वाली है। ईरान को तबाह करने की धमकी देने वाले तारीख से नावाकिफ़ हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, ईरान को मिटाने का ख्वाब देखने वाले खुशफहमी में मुब्तला हैं। तारीख गवाह है, बड़े बड़े हमलावर आए और चले गए, लेकिन ईरान हमेशा कायम रहा और रहेगा। रूसी सदर पुतिन और ईरानी हम मनसब में टेलीफोनिक राबता। पुतिन ने सफारती कोशिशों से कशीदगी ख़त्म करने के मौक़िफ़ की हिमायत की। अमरीकी नेवी ने ताहाल आबनाए हुर्मुज़ से किसी ऑयल टैंकर को नहीं गुजारा। व्हाइट हाउस ने अपने वज़ीर तवानाई की तरदीद कर दी। तर्जुमान व्हाइट हाउस से सवाल किया गया, अमरीकी वज़ीर तवानाई ने पोस्ट डिलीट क्यों की? व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट ने जवाब दिया, हमें वज़ीर तवानाई की जानिब से पोस्ट डिलीट करने का इल्म है। ईरानी स्पीकर का अमरीकी वज़ीर तवानाई की डिलीट की गई पोस्ट पर तंज लिखा, क्या अमरीकी बहरिया ने आबनाए हुर्मुज़ से ऑयल टैंकर को गुजारने में मदद की? अमरीकी बहरिया ने शायद प्ले स्टेशन पर आबनाए हुर्मुज़ से टैंकर को गुजारा है। अमरीकी वज़ीर तवानाई ने पोस्ट किया था कि ऑयल टैंकर को आबनाए हुर्मुज़ से गुजारा है।
امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر بدترین فضائی حملے، دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر دھماکوں سے گونج اٹھے۔ رات بھر جنگی طیاروں نے نچلی پرواز کرتے ہوئے درجنوں بھاری بم گرائے۔ مہرآباد ایئرپورٹ کے قریب بھی دھماکے ہوئے، آگ بھڑک اٹھی۔ تہران پر حملوں کے دوران بجلی کے نظام کو نقصان پہنچا۔ اصفہان اور کرج شہروں پر بھی حملے ہوئے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ کا کہنا ہے ایران کے ساتھ جنگ اس وقت ختم ہوگی جب اسرائیل اور امریکہ مناسب سمجھیں گے، لیکن اسرائیل ایران سے لامحدود جنگ نہیں چاہتا۔ پاسداران انقلاب کا اسرائیل پر جوابی وار، میزائلوں کی بارش کر دی۔ 1 ٹن وار ہیڈ کے ساتھ القدر میزائل داغے، تل ابیب کے مرکز پر بھی میزائل مارے، بن گوریان ایئرپورٹ کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیلی ہوائی اڈے پر افراتفری پھیل گئی۔ حملہ اس وقت کیا گیا جب لوگ ملک چھوڑ کر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسرائیلی علاقہ بیر یعقوب پر خیبر شکن میزائلوں سے حملہ کیا گیا۔ ایرانی فوج نے ایک میزائل ایپسٹین جزیرے کے متاثرین کے نام کر دیا۔ ایرانی میڈیا نے میزائل کی تصاویر جاری کر دی۔ پاسداران انقلاب نے جاسوسی کے الزام میں 10 افراد کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار جاسوس ہدف بنائے گئے مقامات کی تصاویر دشمن کو بھیجتے تھے۔ اسرائیلی فورسز کے لبنان پر حملے جاری، بیروت کے مرکز میں رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا، عمارتیں تباہ ہو گئیں۔ مغربی بیروت پر حملے میں ایک شخص شہید ہوا۔ اسرائیلی فضائی حملوں سے بے گھر ہونے والے خاندانوں نے اسکولوں، اسٹیڈیمز اور دیگر عوامی عمارتوں میں پناہ لے لی۔ حزب اللہ نے میزائل حملے میں اسرائیلی فوج کا کمیونیکیشن سسٹم تباہ کر دیا، 2 اسرائیلی زخمی ہوئے۔ رام اللہ میں اسرائیلی فوج کے ہوم فرنٹ کمانڈ ہیڈ کوارٹر رہوام بیس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ایران کی جانب سے قطر، کویت اور عراق پر حملے، کویت میں امریکی فوجی اڈے پر 8 میزائل داغے گئے۔ بغداد ایئرپورٹ کے قریب امریکی سفارت خانے پر ڈرون حملہ، ایران نے آج بھی سعودی عرب کے آئل فیلڈ پر ڈرون فائر کیے۔ سعودی وزارت دفاع کا کہنا ہے ایران کی جانب سے پرنس سلطان ایئر بیس پر فائر کیے گئے 7 بیلسٹک میزائلوں کو تباہ کر دیا گیا۔ مملکت کے جنوب مشرق میں آئل فیلڈ کی جانب آنے والے 7 ایرانی ڈرونز بھی مار گرائے۔ بحرین کی وزارت دفاع کے مطابق اب تک 106 میزائلز اور 176 ڈرونز تباہ کر چکے۔ پاسداران انقلاب کا دعویٰ ہے کہ ان ممالک میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ شمالی کوریا کا ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کی مکمل حمایت کا اعلان، پیانگ یانگ نے ایران کے فیصلے کا احترام اور مجتبیٰ خامنائی کے انتخاب کو خوش آئند قرار دے دیا۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کی شدید مذمت کی، کہا امریکی اور اسرائیلی جارحیت مشرق وسطی میں عدم استحکام کا سبب بن رہی ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، برینٹ کروڈ $86.73، امریکی WTI $82.68 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات کا حتمی دور آج ہوگا۔ وزیر اعظم کی مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال کے باعث زیادہ سے زیادہ ریلیف لینے کی ہدایت۔ ذرائع کے مطابق وزارت خزانہ کے حکام مذاکرات میں ریلیف لینے کی کوشش کریں گے۔ ٹیکس ہدف میں 200 ارب روپے کی کمی کے لیے بھی کوششیں کی جائیں گی۔ حکام کا کہنا ہے کشیدہ صورتحال کے بعد محدود معاشی سرگرمیاں ٹیکس آمدن متاثر کر سکتی ہیں۔ ملک میں LPG کی کوئی کمی نہیں، وافر ذخائر موجود۔ پورٹ قاسم پر LPG کے مزید 4 جہاز لنگر انداز ہو گئے۔ LPG ڈسٹریبیوشن ایسوسی ایشن کے مطابق آئندہ دنوں میں LPG کی قیمت کم ہو جائے گی۔ LPG کی سرکاری قیمت 250 روپے فی کلو گرام مقرر ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ون ڈے سیریز، پہلا میچ آج ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا۔ ون ڈے میں پاکستان کے 3 کھلاڑی ڈیبیو کریں گے۔ کپتان شاہین شاہ افریدی کی پری سیریز کانفرنس، کہا فرحان اور معاذ اوپننگ کریں گے، شامل حسین نمبر 3 پر کھیلیں گے۔ سینئرز کو ڈراپ نہیں کیا، ورلڈ کپ کے لیے نوجوان کھلاڑیوں کو دیکھ رہے ہیں۔ سیاست میں نفرت، کھیل میں سیاست اور جیت پر مذہبی ٹچ۔ ICC چیئرمین جے شاہ بھارتی کپتان اور کوچ کے ساتھ ٹرافی اٹھائے مندر پہنچ گئے۔ ٹرافی کی مندر یاترا پر سابق کرکٹر اور سیاسی رہنما کیرتی آزاد کی تنقید۔ لوک سبھا رکن نے سوال کیا، محمد سراج ٹرافی کو مسجد اور سنجو سیمسن چرچ نہیں لے کر گئے تو مندر کیوں لے جائی گئی؟ بھارت کو شرم آنی چاہیے، یہ ٹرافی کسی ایک مذہب کی نہیں، 140 کروڑ بھارتیوں کی ہے۔ جیسی حرکت ویسا خمیازہ، بھارتی فاسٹ بولر پر ICC نے میچ فیس کا 15% جرمانہ لگا دیا۔ ورلڈ کپ فائنل میں ارشدیپ سنگھ نے کیوی بیٹر کو غصے میں گیند ماری تھی۔ ڈیرل مچل نے ارشدیپ کو لگاتار 2 چھکے لگائے تھے۔ ICC نے بھارتی پیسر کو 1 ڈی میرٹ پوائنٹ بھی دے دیا۔ اور ٹیم میں 44 میچز، HBL PSL 11 کے شیڈیول کا اعلان کر دیا گیا۔ ٹورنامنٹ 26 مارچ سے 3 مئی تک رنگ جمائے گا۔ افتتاحی میچ لاہور قلندرز اور حیدرآباد کنگز مین کے درمیان قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ فیصل آباد اور پشاور پہلی بار میچز کی میزبانی کریں گے۔ ہر ٹیم لیگ مرحلے میں 10 میچز کھیلے گی۔ پلے آف 28 اپریل سے شروع ہوں گے۔ کراچی کنگز کا پہلا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹر سے 27 مارچ کو ہوگا۔
حیدرآباد کنگز مین اور راولپنڈی پنڈیز لیگ میں شامل ہونے والی نئی فرینچائزز ہیں۔ اور ڈیوڈ وارنر پی ایس ایل 11 میں کراچی کنگز کے کپتان برقرار۔ کراچی کنگز نے کپتان کا اعلان کرتے ہوئے کہا، فیصلہ وارنر کی صلاحیت پر فرنچائز کے بھرپور اعتماد کی عکاسی کرتا ہے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔